मिले हूं, तो कहता नहीं पुत्रो मुझसे गलती हो गई। और पुत्र आदम के बेटे वो मानने के लिए तैयार नहीं कि हमारे बाप से गलती हुई। क्यों? गलती तो तब मानेंगे कि आदम गैब ना हो। जब है अंबिया आलम उल गैब, तो अगर नबी ने जान के खाया ना, जान के जन्नत छोड़ी, जान के दुनिया में आए, जो इस तरह अपने बाप पर इल्जाम लगाए, कभी वो फर्मा बरदार बेटा कहला सकता है? जब ये दावा दी जाए तो वो कहते हैं कि नहीं नहीं जनाब, ये बात नहीं है, ये हमारे औलिया अल्लाह हैं, हम इनके जरिए अल्लाह को राजी करते हैं। दलील हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वास्ता आदम का, और वो झूठी रिवायत है। कुरान की ये आयत सच्ची है कि अल्लाह ने उनके उन कलिमात पढ़ने पर उनकी तौबा कबूल की। दूसरी बात क्या कहते हैं जनाब, ये आयत जिनको आप पढ़ते हो, ये तो उन कुफार के बारे में उतरी जो बुतों को पूजते थे, हैं? वो पूजते थे बुतों को। दलील क्या? मिन दूनिल्लाह, अल्लाह के अलावा तो बुत थे ना। हम जिनको पूजते हैं वो अल्लाह के अपने हैं, उसके गैर नहीं। हम तो औलिया को पूछते हैं, हम तो पिराने पीर को पूछते हैं, हम तो बुजुर्गों से मदद का सवाल करते हैं। नागे अली मजहरुल अजाइब तजिदहु अनलका फिन नवाइब कुल्लु हममिन व गम सयंजली बिविलायतिका या अली। हम तो इनको पुकारते हैं, हम तो अली हसन हुसैन फातिमा को पुकारते हैं, हम तो रसूलुल्लाह को पुकारते हैं। पुकारो या रसूलुल्लाह क्यों टेलीविजन के ऊपर? वो कादरी साहब पाकिस्तान के अवैस कादरी आते हैं, पुकारो या रसूलुल्लाह, नीचे भी कह रहे हैं या रसूल। आइए जरा जवाब सुनिए कुरान हकीम से, और अपने जहन में ये नुक्ता बिठाइए कि कुफारे मक्का सिर्फ पत्थर की मूर्तियों को नहीं पुकारते थे, बल्कि वो औलिया अल्लाह को पुकारते थे, वो अंबिया को पुकारते थे, वो बुजुर्गाने दीन को पुकारते थे, वो फरिश्तों को पुकारते थे। दलील क्या है? उलाइक अल्लज़ीन यदउना यबतगूना इला रब्बिहिमुल वसीलता अय्युहुम अक़रब। जिनको ये पुकारते हैं या अली मदद, जिनको ये पुकारते हैं या बहावर हक मेरा हक, या यड़ा पार लाइन, जिनको ये पुकारते हैं वो तो खुद अल्लाह के करीब होने के लिए जरिया तलाश करते रहते हैं कि कौन उनमें से अल्लाह का मुकर्रर बन जाए। दूसरा मकाम कुरान हकीम का सुनिए, सूरत माईदा है, 75 आयत नंबर है। मालिक कहता है मल मसीह इब्न मरियम इल्ला रसूल, ये ईसा इब्न मरियम क्या है? एक अल्लाह के रसूल हैं। कद खलक मिन कबलिही रुसुल, इससे पहले भी रसूल आए और चले गए। वो उम्मुहु सिद्दीका, इसकी मां सच्ची थी, वलिया थी, ये नबी थे। काना याकुलान अत्ताम, काना याकुलान अत्ताम, ये खाना खाया करते थे। कुरान की आयत पे गौर करना, नबी क्या होते हैं? आप भी हो, आपने कोई मानना है? नबी तो नूर मिन नूरिल्लाह होते हैं, नबी नूरी होते हैं, बशर नबी नहीं बन सकता। और मालिक क्या कह रहा है? क्यों जी, जिब्रील रोटी खाता है, जिब्रील खाना खाता है, अलबेक खाता है, जिब्रील मुर्गी खाता है, वो नूरी है, दुनिया वालों की बशर की खुराक नूरी नहीं खाते। अगर नबी नूरी हो तो कुरान क्यों कह रहा है क्या ना या कुलान तआम, वो दोनों, वो दोनों ईसा भी, उनकी वालदा मरियम भी, दोनों के दोनों खाना खाया करते थे। अंजुर कैफा नुबय्यिनु लहुमुल आयात, देखो हम किस तरह खोल खोल के इनके सामने निशानियां पेश कर रहे हैं। तुम अंजुर अन्ना युफकून, फिर देखो ये कैसे पलटे जाते हैं। कुल अतअबुदून मिन दूनिल्लाह, कुफारे मक्का ईसा और मरियम को पुकारा करते थे, और मालिक क्या कहता है? कुल ए नबी, इनको कह दीजिए अतअबुदून, क्या तुम उनको पुकारते हो, क्या तुम उनसे हम मानते हो, उनसे सवाल करते हो, उनसे रिज़्क़ मांगते हो? मिन दूनिल्लाह, अल्लाह के अलावा, ईसा और मरियम अल्लाह के अलावा हैं या नहीं? कुरान कह रहा है मिन दूनिल्लाह, तुम उनको पुकारते हो अल्लाह के अलावा, अजी आप कहां मानते हो? तोबा तोबा तोबा, अली को अली नू खुदा मनने हा, ये मुहर्रम के अंदर जाकिर बयान करता है, तोबा तोबा तोबा, अली नू खुदा मनने हा, ना खुदा तो जुदा मनने हा, अली ना खुदा है ना खुदा से जुदा है, बस बीच में कुछ पूछे। और कुरान क्या कह रहा है? नहीं, कुल ला तअबुदून मिन दूनिल्लाह, तुम अल्लाह के अलावा उनको पूछते हो, मा ला यमलिकु लकुम दर्रा वला नफ़अ, जिनके इख्तियार में अपनी जानों के लिए या तुम्हारे लिए कोई नफा और नुकसान, यमलिकु लकुम, तुम्हारे लिए ना कोई उनके हाथ में नुकसान है ना कोई नफा है। अल्लाह पर कुरान हकीम के एक और मकाम पर गौर कीजिए, क्यामत के दिन मालिक अज़्ज़ा व जल ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम से मुखातिब होंगे। व इज़ क़ाल अल्लाहु या ईसा इब्ने मरियम, या ईसा इब्ने मरियम, मालिक कहेगा ए ईसा इब्ने मरियम, अ अंत कुल्त लिन्नास इत्तखिज़ूनी व उम्मी इलाहैन मिन दूनिल्लाह,
اے عیسیٰ کیا تو نے کہا تھا اپنے باپ میں آنے والوں کو کہ مجھے اور میری ماں کو مشکل کشا بنا لینا, حاجت روا بنا لینا, نور بن نور اللہ بنا لینا, ابن اللہ بنا لینا, تعال اللہ عما یقولون, کیا تو نے کہا تھا؟ وہ جواب میں کہیں گے قال سبحانک ما یکون لی ان اقول ما لیس لی بحق, اے اللہ تو پاک ہے, میں وہ بات کیسے کہہ سکتا تھا جس کی تو نے مجھے اجازت, جس کا مجھے حق نہیں دیا, تو میں کیسے کہہ سکتا تھا؟ کفار مکہ انبیاء کو پکارتے تھے, اولیاء کو پکارتے تھے اور فرشتوں کو پکارتے تھے. سنیے قرآن حکیم کے ایک اور مقام کو, وَيَوْمَ يَحْشُرُهُمْ جَمِيعًا, ہم ان ساروں کو اکٹھا کریں گے قیامت کے دن حشر کے میدان میں, ثم يقولوا للملائكة, پھر ہم فرشتوں سے کہیں گے اياكم كانوا يعبدون, کیا اے فرشتوں یہ تمہاری عبادت کرتے تھے؟ پکارتے تھے نا کفار مکہ یا جبرائیل یا میکائیل, اور کچھ کہتے تھے یہ فرشتے تو اللہ کی بیٹی ہیں. ہمارے یہاں بھی آج کا مسلمان کلمہ گو مسلمان فرشتوں کو پکارتا یا نہیں پکارتا؟ تعویذ لینے جاتے ہو بابا جی کے پاس یا نہیں جاتے؟ وہ تعویذ پہ لکھتا یا جبرائیل یا میکائیل یا اسرافیل 1 2 4 5 7, یہ اپنے کمرے میں لٹکا لو, کوئی مصیبت نہیں آئے گی. اس دور کا مشرک فرشتوں کو پوچھتا تھا, تو آج کے تعویذ فروش نجومی سنڈے میگزین کے اندر جن کے اشتہار چلتے ہیں, عامل بنگالی بابا 18 ملکوں کے کامیاب دورے کے بعد آج آپ کے شہر میں, اور اس ظالم کا پاسپورٹ بھی نہیں بنا رہا ہوتا, نام لکھے ہوئے ملکوں کے فلا کے کامیاب, بھائی اتنا کامیاب دورہ تیرا یورپ میں ہو رہا ہے, تو یہاں ملتان میں چھٹ مارنے کے لیے آیا, کیا کر رہا ہے وہیں بیٹھ؟ وہ بھی فرشتوں کے پجاری. تو آج کا مشرک تعویذ فروش گنڈے فروش عامل نجومی بابا, جو چاہو سو پوچھو, جو چاہو سو پوچھو, وہ کون سی تمنا ہے جو پوری نہ ہو؟ ہمارے ایک دوست گئے لاہور کے اندر, اسی طرح کے بابا بیٹھا تھا, جو چاہو سو پوچھو, تو بڑے کلف لگے, سوٹ یونیورسٹی کا دور تھا, اس کے سامنے بیٹھ کر اپنا ہاتھ آگے کیا, بابا جی ذرا میرے یہ ہاتھ دیکھیں, اس ہاتھ کی لکیریں دیکھیں, ذرا یہ لکیریں مجھے بتائیں. آتا نا ہاتھ بولتا ہے, لکیریں بولتی ہے, سفلی علم کے کاٹ پاٹ کے ماہر, جادو کو پلٹنے کے ماہر, جو چاہو سو پوچھو. اس نے کہا بابا جی ذرا ہاتھ دیکھ کر بتائیے میرے ہاتھ کی لکیریں کیا کہتی ہیں. یہ جو تھپڑ ہے, یہ ہاتھ کا تھپڑ میں آپ کے منہ پر ماروں گا یا نہیں ماروں گا؟ وہ کہتا ہے ماروں گا تو تم مار دے گا, وہ کہتا ہے نہیں مارے گا تم مار دے گا. وہ اس نے ہاتھ باندھ لیا, بابا جاؤ مجھے پتا ہے تو وہاں بھی کا بیٹا چاہ, میری دو ٹائم کی روٹی لگی بھی کیوں برباد کرتا ہے. اس دور کا مشرک بھی فرشتوں کا پجاری, تو آج کے دور کا مشرک بھی اپنے تعویذوں کے اندر جبرائیل میکائیل اسرافیل اصحاب کہف اس کے کتے کے نام کے تعویذ بنا بنا کے گھروں میں ڈالتے ہیں. کفار مکہ مشرکین مکہ فرشتوں کو پکارتے تھے, ان کو سناؤ کہ تمہارے رب نے کیا کہا ہے. وقال ربکم, تمہارا رب تو آواز لگاتا ہے, ادعوا ربکم, ادعوا پکارو, کس کو؟ ربکم, اپنے رب کو, تضرعاً وخفیہ, چھپ کے بھی پکارو, دل میں بھی پکارو, کس کو؟ فرشتوں کو, انبیاء کو, اولیاء کو, اور یہ پکارنا عبادت ہے, یہی پکارنا ہی تو عبادت ہے, یہی آواز لگانا تو عبادت ہے, الدعاء والعبادة, پکارنا ہی عبادت ہے. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک اور فرمان کے اندر الدعاء مخ العبادة, عبادت کا مغز کیا ہے؟ عبادت کا مغز کیا ہے؟ دعاء, پکارنا, یا اللہ مدد, اللہ کی عبادت, یا علی مدد, علی کی عبادت, یا رسول مدد, رسول کی عبادت, یا بابا جی مدد, تو بابا جی کی عبادت, یہی پکارنا تو عبادت ہے, جس کے اندر کفار مکہ غیر اللہ کو اللہ کو بھی پکارتے تھے اور غیر اللہ کو بھی شریک کرتے تھے. جب ان کو یا علی مدد کے نعرہ لگانے سے منع کیا جائے آج کے دور کے کلمہ گو مشرکوں کہ یہ حرام ہے, یہ شرک ہے, تو وہ کہتا ہے جناب میں کسی کو اللہ کا شریک نہیں بناتا, لیکن اولیاء اللہ کو پکارنا, ان سے مشکل کشائی کروانا, یہ کوئی شرک تھوڑا ہے؟ ان کے اختیار میں بہت کچھ ہے, ان کو اللہ نے عطا کیا ہوا, یہ اس میں سے ہمیں دیتے ہیں, تو ان سے کہو کہ یہی کام تو مشرکین مکہ کا تھا جب اللہ کے نبی نے انہیں کہا لا الہ الا اللہ, اللہ کے علاوہ کسی کو نہ پکارو, تمہاری پکارے سننے والا کون ہے؟ اور اس کو اگر آپ پریکٹیکل لائف میں دیکھنا چاہیں, بابا اجمیر والے بابا, میں مان لیتا ہوں انڈیا کی جتنی زبانیں ہیں وہ جانتے ہیں.